अस्सलाम वालेकुम, फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। वीलॉग के शुरू में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। अगर आप ट्विटर पे जाएं तो पाकिस्तान में जो टॉप ट्रेंड चल रहे हैं उसमें जुनैद सफदर है। और जुनैद सफदर के बाद जो टॉप ट्रेंड चल रहा है वो ये है, अगर मैं इसको थोड़ा बड़ा कर सकूँ, बायकॉट इंडो पाक मैच। बायकॉट इंडो पाक मैच बुनियादी तौर पे ये ट्रेंड चल रहा है इंडिया से, और इस ट्रेंड में क्या है ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। कल पाकिस्तान और भारत का टाकरा होने जा रहा है, और आपको पता है कि जब भी पाकिस्तान और इंडिया का मैच हो तो तकरीबन 2 अरब लोग इस पूरे अर्ज़ पे ये मैच देखते हैं, और जब ये वर्ल्ड कप होता है तो तकरीबन 3 से 4 अरब लोग, यानी आधी दुनिया ये मैच देखती है। और कोई भी खेल ऐसा नहीं है, किसी भी खेल की दुनिया में ऐसा कोई भी इवेंट नहीं है जो इतना बड़ा हो कि जिसको 3-4 अरब लोग बैक वक्त देख रहे हों। और कल का मैच भी तकरीबन इतने ही लोगों ने देखना है, और इसलिए पूरी दुनिया में जो बिज़नेस के लोग हैं, जो बाकी लोग हैं, खेल से दिलचस्पी रखते हैं, इस मैच को देखते हैं और इसको पसंद भी करते हैं। लेकिन ये जो चल रहा है, ये इंडिया क्यों चला रहा है कि बायकॉट इंडो पाक मैच, और इसके पीछे सोच क्या है, ये मैं आपको सुनवाता हूँ ज़रा, अगर आपको आवाज़ आ सके सुने। नेशनल सिक्योरिटी का, और माफ करिएगा मैं ठेका वर्ड यूज करने वाला हूं यहाँ पे, ये पूरा राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला जो है पूरा ठेका है। ये सिर्फ फौजी ने ले रखा है। क्रिकेट वाले अपनी क्रिकेट खेले, फिल्म इंडस्ट्री वाले अपनी मौज मस्तियां करें, अपनी पार्टियां करें, पाकिस्तानियों को लेकर यहाँ पे पिक्चरें बनाए, गाना गवाएं, और वहां पे फौजी को बोले कि भाई अगर तू शहीद हो जाता है बॉर्डर पे, तू वीरगति को प्राप्त हो जाता है तो बहुत अच्छा। जनाब ये बड़े शोर आफाक एक वो साहब हैं, आपको याद होगा, जो यूट्यूब भी करते हैं और ये एक्स आर्मी पर्सन है। ये बेसिकली उन्होंने इस कैंपेन को हवा दी है। उनका मानना ये है कि ये जो भारत की नेशनल सिक्योरिटी है, क्या इसका ठेका सिर्फ भारतीय आर्मी के पास है? बाकी जो फिल्म वाले हैं वो भी पाकिस्तानी अदाकारों को, गुलकारों को बुलाते हैं, म्यूज़िक वाले भी बुलाते हैं, क्रिकेट वाले भी बुलाते हैं। ये वो सोच है, ये वो अप्रोच है जिसको कहा जाता है कि इंतहा पसंदाना सोच। मैं ऑनेस्टली आपको बताऊँ, पाकिस्तान में 4-5 मिलियन हिंदू रहते हैं और मेरे बड़े करीबी दोस्त हैं उनमें। बाय नेचर दे आर वेरी काम पीपल, दे आर वेरी गुड पीपल। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, एक्सट्रीमिस्ट कौन लोग हैं? जो आरएसएस के फॉलोअर्स हैं, जो हिंदुत्व के फॉलोअर्स हैं, जो मोदी के फॉलोअर्स हैं, जो इस नज़रिए पे चलते हैं, और उनमें ये ऐसे लोग भी हैं। ये क्लिप जो मैंने आपको सुनवाया है, तो बताने का, कहने का मकसद ये है कि अब जब पाकिस्तानी टीम वहाँ पे मौजूद है, तकरीबन वहाँ जो ये मैच है इसको कवर करने के लिए 60,000 जो फोर्सेस के लोग हैं उनको बुलाया गया है जो इसको सिक्योरिटी देंगे। और पाकिस्तानी टीम की सिक्योरिटी पे भी बहुत से लोग मामूर हैं। लेकिन मसला क्या है? मसला ये है कि ये इंतहा पसंदी की आग जो लगाई गई, ये आरएसएस का नज़रिया जो परवान चढ़ाया गया, अब ये भारत के गले पड़ रहा है। ये दुनिया का बहुत बड़ा इवेंट है, भारत दुनिया की मेज़बानी कर रहा है। पहले तो मामला पाकिस्तानी तो वाकिफ़ थे इससे, लेकिन अब जब इस तरह के इवेंट होते हैं, इंटरनेशनल मीडिया भी कवर करेगा, पूरी दुनिया को पता चलेगा कि बाल ठाकरे टाइप लोग आज भी बहुत शदोमत के साथ इस इंडिया में पाए जाते हैं, और इंडिया की हज़ीमत होगी और मोदी की हज़ीमत होगी। अब वो ख्वाब खरगोश के मज़े ले तो ये अलग बात है। लेकिन एक और सवाल है, ये सारी हज़ीमत इंडिया क्यों बर्दाश्त करता है? इंडिया से मुराद उनका प्राइम मिनिस्टर मोदी। वो इसलिए बर्दाश्त करता है कि लोगों का जहन इस तरह का बना दिया गया है कि उसका वोट बेस ही वही है। आप ये देखें कि जब भी इलेक्शन होते हैं वो सरहदों पे टेंशन डाल देगा, कश्मीर में कुछ ना कुछ कर देगा। उसकी बेस लाइन ही यही है कि जो महात्मा गांधी का इंडिया था, सेकुलर इंडिया, उसको हिंदू इंतहा पसंदाना इंडिया बनाना है, और वो बनाने में कामयाब भी हो रहा है। लेकिन जो लिबरल वॉइसेस हैं उनको बड़ा मसला है। ये जो जब ट्रेंड चल रहा है तो इंडिया में बहुत से लोग ऐसे हैं, सैकड़ों लाखों लोग ऐसे हैं जो इसको अपोज भी कर रहे हैं। लेकिन ये इतना बड़ा मैच है, ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम को डीमोरलाइज करने की भी कोशिश है, ये उनकी तरफ से एक नया हथकंडा भी है। ये उस बात का रिएक्शन भी है कि मोहम्मद रिजवान ने कहा कि श्रीलंका के खिलाफ जीत और सेंचुरी अपने गजा के बहन भाइयों के नाम करता हूं। ये उस बात का रिएक्शन भी है। ज़रा खुद पे ना जो लोग देख रहे हैं, ये अपने ज़रा पाकिस्तानी होने का लिबादा ओढ़ के अंदर से पाकिस्तानी निकाल के ये बात सुने, ये उस बात का रिएक्शन भी है। ये जब आप कड़ियाँ मिलाएंगे तो ये सारी की सारी उस तरफ जाती हैं कि इंतहा पसंद हिंदुआना रवैया जो कश्मीर में भी जुल्म कर रहा है, मणिपुर में जिसने 120 चर्च जला दिए, जो बाकी सूबों में, और ये मैच भी गुजरात में। तो ये ज़रा आप इन चीज़ों को देखें, अपनी डगर से बाज नहीं आना
اور نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا ہے. بہرحال یہ ہمارا مقصد تھا اس بات کو ہائی لائٹ کرنا. اتنا بڑا ایونٹ, اربوں روپے کے سپانسرز, اربوں کا ریونیو آ رہا ہے انڈیا کو, لیکن اس کے باوجود وہ اس پہ لگا ہوا ہے. ایک چھوٹی سی بات میں پاکستان سے متعلق کر لوں. پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. 3 حصے ہیں فیصلے کے. ایک حصہ وہ ہے کہ جس میں پارلیمنٹ کی قانون سازی کو درست قرار دیا گیا ہے. 10 ججز نے اس کی حمایت کی, 5 نے مخالفت کی. دوسرا حصہ وہ ہے کہ جو آرٹیکل 184(3) ہے اس کے تحت اپیل ہو سکتی ہے. 9 ججز نے اس کے حق میں بات کی, 6 نے اس کی مخالفت کی. تیسرا حصہ وہ ہے کہ یہ جو آرٹیکل 184(3) کے تحت اپیل ہے اس کا ریٹروسپیکٹو یعنی اس کا نفاذ بالماضی نہیں ہوگا. 8 ججز نے اس کو کالعدم قرار دیا اور 7 نے اس کی حمایت میں بات کی. سو یہ فیصلہ آیا. یہ فیصلہ آنے کے بعد جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی سپریم کورٹ کو پاکستان کی عوام کے لیے اوپن کر دیا. کس کو پتہ چلا کہ کورٹ کی پروسیڈنگ کیسے ہوتی ہیں. دوسرا یہ فل کورٹ کا فیصلہ ہے, اس کے بعد کوئی بحث بچتی بھی نہیں ہے. تیسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے والے چیف جسٹس صاحب بارہا فل کورٹ کے مطالبے کے باوجود وہ گھبراتے رہے ہیں. بہرحال ایک بیلنسڈ ہے. سوال یہ ہے کہ کیا نواز شریف کو ریلیف ملے گا یا نہیں ملے گا. نواز شریف کو ریلیف ملے یا نہ ملے, آئین کی قانون کی بالادستی ہونی چاہیے, سپریم کورٹ کے فیصلوں کا احترام ہونا چاہیے. جب یہ فل کورٹ فیصلہ دے دیتی ہے تو اس پہ مہر ثبت ہو جاتی ہے. یہ اس پہ ہم یقین مانیں کہ شاباش چیف جسٹس صاحب کے لیے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے, میں فلسطین کی بات کروں گا. خالد القدومی صاحب جو حماس کے ترجمان ہیں, ڈاکٹر خالد القدومی, وہ آج ہمارے ساتھ پروگرام میں تھے. ایک بات تو انہوں نے شدید رنج اور افسوس کا اظہار کیا ہے کہ متحدہ عرب امارات میں جو امریکی طیارے پہنچے ہیں, اور شنید یہ ہے کہ اب وہ UAE کی ایئر بیس سے اڑ کے غزہ پہ بم برسائیں گے. یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے. دوسری بات یہ ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نہتے ہیں, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ہم ویسے بھی شہید ہو جاتے ہیں, ہمارے بچے ویسے بھی شہید ہو جاتے ہیں, تو ہم اپنی آزادی اس کو لے کر رہیں گے. انہوں نے مسلم امہ سے شکوہ کیا ہے کہ روایتی بیان دینا چھوڑیں, کوئی کنکریٹ کام کریں. انہوں نے اپنی فلسطین حکومت پہ بھی یہ کہا ہے کہ آپ امن پروسیس میں لگے رہیں, لیکن حقیقت میں آپ کچھ نہیں کر رہے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حماس اس وقت اس نے جو نتھ ڈالی ہے اسرائیل کی ناک میں, یقین مانیں کہ اگر یہ مسلم ممالک کی سپورٹ نہ ہوئی تو یہ معاملہ پھر بیٹھ جائے گا. ایسے موقع بارہا ملتے رہے ہیں. یہاں پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. آپ وہ دیکھیں, اسرائیل کی جو وزیر اطلاعات ہیں اس نے استعفیٰ دے دیا. میں پچھلے 3-4 ویلاگز میں یہ بات کر چکا ہوں کہ اسرائیل کے اندر جو اس وقت حالات ہیں وہ بڑے گھمبیر ہیں. اسرائیل میں ایک بے یقینی ہے, اور ٹرمپ جو ہیں وہ اسرائیلی وزیر دفاع کے گلے پڑ گئے. انہوں نے کہا آپ امید کی باتیں کرتے ہیں. شدید تنقید کی ہے کہ لبنان سے حزب اللہ ہماری مشرقی سرحد کو نہیں چھیڑے گا, اور ان انتہائی ناقص اور احمقانہ کہا ہے ٹرمپ نے. دباؤ بہت زیادہ ہے, اس مومنٹم کو کیش کرنے کی ضرورت ہے. آج خالد القدومی صاحب سے جب میری گفتگو ہو رہی تھی, جب وہ بات کر رہے تھے, تو یقین مانیے کہ دل پسیج گیا. دکھ ہوا اس بات کا کہ یہ کیا ہے, یہ کیا تماشا ہے, اور یہ ظلم یہ کب تک جاری رہے گا. اور جب کوئی یہ کہہ دے کہ ہمارے پاس ہے کہ ہم نے ویسے ہی شہید ہو جانا ہے, تو ہم اپنی آزادی کے لیے لڑ کر کیوں نہ شہید ہوں, تو یہ بہت بڑی بات ہے. لیکن اگین سوال یہ ہے کہ وہی امت مسلمہ والی بات ہے, وہی اسلامی ممالک والی بات ہے. یہاں پہ کھل کے آنا پڑے گا اسلامی ممالک کو, سوچنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا. جنگ بندی ہو بھی جائے تو کیا اس مسئلے کا حل ہوگا؟ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ پاکستان سمیت جو دیگر ممالک ہیں انہیں اپنا ایک جامع ٹھوس رد عمل بھی دینا چاہیے, پیغام بھی دینا چاہیے. یہاں پہ مصر کو بھی اپنے آپ کو ذرا دیکھنا ہوگا. کم از کم آپ انسانی امداد کے لیے اپنی سرحد کھول دیں. ترکی نے بڑی زبردست بات کی ہے. UAE کا کردار سمجھ سے باہر ہے. ایران تو کہہ چکا ہے کہ اگر اسرائیل نہ رکا تو پھر ان کے لیے مسائل زیادہ ہوں گے. ایرانی وزیر خارجہ کا بڑا زبردست استقبال کیا گیا لبنان میں. یہ بات بڑھے گی آگے. لیکن اگین یہ جو زباں بندی ہے نا, یہ جو ہم چپ بیٹھے ہیں, یہ جو بول نہیں رہے, یہ شاید ہم سے سوال ہوگا, آج نہیں تو کل ہوگا, کہ جب میرے بندوں پہ, میرے نبی کے امتیوں پہ یہ ظلم ہو رہا تھا تو تم نے کیا کردار ادا کیا, تم کیا کر رہے تھے. یہ سوال یقینی طور پر ہوگا. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.